बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर ख़ान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अगर आप फेसबुक खोल रहे हैं या आप ट्विटर खोल रहे हैं या आप यूट्यूब खोल रहे हैं तो आपको मदीना मुनव्वरा के अंदर के मनाज़िर दिखाए जा रहे हैं, जहाँ पर शाहज़ैन बुगटी हों या मरियम औरंगज़ेब हों या जितनी भी यहाँ से गए थे अफराद, उनके ऊपर जो मामलात हुए वो आपके सामने हैं। चूँकि वो तमाम वीडियोज़ बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं और लोग प्राइवेटली भी उसको सेंड कर रहे हैं, तो उसे कोई कमी नहीं है, तो यहाँ पर हम उसको नशर करके आपका टाइम नहीं लेंगे। वजह उसकी ये है कि ये ईज़िली अवेलेबल हैं। मैं उन्हीं वीडियोज़ की बात कर रहा हूँ जो आप तकरीबन तमाम लोग देख चुके हैं, जहाँ पर मरियम औरंगज़ेब को गालियाँ पड़ी हैं, जो कि नहीं होना चाहिए था उस प्रेमिसेस के अंदर। मेरे नबी की, बल्कि हमारी तमाम लोगों के लिए बहुत मुक़द्दस जगह है वो। और ये है मदीना का एनवायरनमेंट, जो कि कंपैरेटिवली हम कहते हैं कि मदीना ठंडा है और जो मक्का है वो जलाली है, ये हमारा मानना है। और मदीना के जो लोग हैं वो भी ठंडे हैं, लेकिन इन लोगों को देखकर ठंडे लोग भी उस एनवायरनमेंट की ठंडक से भी ठंडे नहीं हुए और भड़क गए। यानी कि इसका एक तो इम्पैक्ट ये है कि अगर हम उस तरफ देखें तो बेहुरमती हुई है, जी हाँ हुई है, और लोग जो है बेकाबू हुए, हाँ बेकाबू हुए। लेकिन इसका मतलब दूसरी तरफ अगर मैं देखूँ तो ये है कि ये जो अभी नज़र आ रहे हैं आपको लोग, ये इस वक्त आज की तारीख़ तक ये पब्लिक अपीयरेंस के काबिल अभी नहीं हैं। अब इन्हें टाइम लगेगा, अगर इनको बहुत टाइम लगेगा, अगर ये लोगों में आएँ तो इससे पहले इन्हें बहुत सारा काम करना पड़ेगा। अभी इनको पब्लिक अपीयरेंस नहीं करनी चाहिए और इन लोगों को जो भी दौरा इनका है, अब ये इनको वापस भेजना चाहिए पाकिस्तान, क्योंकि लोगों ने शाहज़ैन बुगटी के बाल तक खींचे हैं और मैंने शाहज़ैन बुगटी को वहाँ पर भागते हुए देखा है। तो ये तमाम मनाजिर जो थे बड़े अजीब व गरीब थे और वहाँ पर चोर चोर के नारे जो है वहाँ पर बुलंद हुए और वहाँ पर जो गैर मुल्की थे वो भी हैरान थे कि हुआ क्या है। तो बताया गया कि ये वो लोग हैं जो ज़मानतों के ऊपर हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर लिया, ये वो लोग हैं जो चोर दरवाज़े से इक़्तिदार में आए हैं। ये तमाम बातें वहाँ पर होती रहीं और बहुत सारी ऐसी वीडियोस जो हमें भी रिसीव हुई, लेकिन मैंने कहा कि मैं किसी की वीडियो भी यहाँ पर पोस्ट करने नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि आप लोग तमाम वीडियोस देख चुके हैं। मज़ीद आने वाले वक्त में आपको और वीडियोस भी लोग रिलीज़ करते रहेंगे, तक हम हज़ारों वीडियोस हैं जो बनी हैं। लेकिन मेरे हिसाब से जो है सऊदी गवर्नमेंट उनको एडवाइस दे दे और जो शहबाज शरीफ हैं वो एडवाइस कर दे और इस दौरे को मुख्तर किया जाए। शहबाज शरीफ जो है अपने आप को महदूद करें महलों तक, जहाँ पर उनकी मीटिंग्स हैं, और बाहर अपेरेंस में ना आएँ, लोगों में ना आएँ। और जो उम्रे का मामला है वो पोस्टपोन करें, किसी और वक्त में कभी और अच्छे माहौल में कर लें इसको। जिन लोगों ने इस उम्रे को कैंसिल किया उन्होंने बड़ी कामयाबी से अच्छा फ़ैसला कर लिया, वरना ये सारे ही आ रहे थे। वरना आज जो शाहज़ैन बुगटी की हालत है वो अज्यूम कर लें आप कि वो उन लोगों पर आ जाती। अब मैं आपसे बात कर रहा हूँ अगली इंतहाई अहम ख़बर की भी। ये ख़बर भी इंतहाई अहम थी और अगली ख़बर भी इंतहाई अहम है। वो इस हवाले से कि आप जानते हैं कि इमरान ख़ान ने ग्रेजुअली आपके सामने एक माहौल क्रिएट किया था और उन्होंने एक जो मुल्क जो हमारा दोस्त नहीं था, जिसने बता दिया था कि हमने उनको और उन्होंने हमको कि वो हमारे दोस्त नहीं हैं, और हमने उनसे कह दिया था कि हम भी आपके दोस्त नहीं हैं। लेकिन इमरान ख़ान साहब ने पुतिन के साथ मिल कर के उसको फ्रेंडली नेशन का दर्जा दे दिया और इमरान ख़ान साहब ने बता दिया था कि मैं फ्रेंडली नेशन हूँ आपके साथ। पाकिस्तान एक फ्रेंडली नेशन है रशिया के साथ, ये उन्होंने इस्टेब्लिश कर दिया था और अपने दौरे के साथ उन्होंने इसके ऊपर मोहर भी लगा दी थी। और ऑयल के जो मामला थे वो भी उन्होंने तय कर लिए थे 30% डिस्काउंट के ऊपर, और गंदम के भी कर लिए थे, उनकी तमाम क्वांटिटी भी तय हो गई थी। और वो मामला बस होने ही वाले थे कि दरमियान में जो है वो मदाखलत हो गई, साजिश हो गई और तमाम चीज़ें हो गई जो कोई मानता है कोई नहीं मानता, मगर हो गई। और यकायक जो है हम प्रो रशियन से प्रो अमेरिकन हो गए। यानी कि पाकिस्तान जो है वो एक दौरे पे गया तो वो प्रो रशियन था और जब दौरे से वापस आया तो वो प्रो अमेरिकन हो गया। लेकिन इस बात को आप साजिश कहते हैं कि नहीं कह सकते, जबकि आप प्रो रशियन से प्रो अमेरिकन हो गए। तो अब जो है बहरहाल इस बात को तो हम सादा लोग हैं इस तरह ही बात करेंगे, लेकिन बहरहाल
جو رشیا ہے وہ سادہ نہیں ہے، اور اس نے جو ہے جو کام کیا ہے وہ بہت غضبناک ہے، اور وہ سرگئی لاروف کا ہے جس نے وہ کام کر دیا جس کی مجھے امید بھی نہیں تھی کہ وہ اتنا زبردست کام کر سکتا ہے، اور اس نے پورا کا پورا وزن جو ہے وہ موجودہ حکومت جو آج شہباز شریف کی ہے اس پر وزن ڈال دیا ہے۔ اور میں نے آپ کو تقریباً 5-6 ویڈیو میں بتایا تھا کہ بلاول بھٹو کو اس حکومت کے اندر کوئی بھی وزارت قبول نہیں کرنی چاہیے۔ ویسے بھی یہ انسلٹنگ ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ چیئرمین ہے ایک، اور وہ بھی پیپلز پارٹی کا۔ پیپلز پارٹی ایک ایسی پارٹی ہے جو پرائم منسٹرز دے چکی ہے پہلے سے، اور پہلے سے حکومتیں کر چکی ہے، تو ایسی حکومت کسی دوسری پارٹی کے نیچے کیسے کام کر سکتی ہے؟ مگر بہرحال وہ فیصلہ تھا، وزارت خارجہ کی باتیں ہمارے سامنے آ رہی تھیں، اور مجھے پہلے سے معلوم تھا کہ یہ بہت بڑا بلنڈر ہوگا، اور یہ بلنڈر جو ہے یہ پیچھا کرے گا جب تک زندگی ہے بلاول بھٹو کی۔ اللہ اس کو بہت لمبی زندگی دے۔ جب تک زندگی ہے ہم بھی اس ریکارڈ کو لکھتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے کہ شہباز شریف جو نون لیگ کے صدر ہیں، وہ جب وزیر اعظم تھے تو ان کے نیچے جو وزارت خارجہ میں جو سیٹ تھی وہ بلاول بھٹو تھی، یعنی کہ بلاول بھٹو جو ہے وہ اسسٹ کر چکے ہیں شہباز شریف کو، ان کی حکومت میں ان کے وہ وزیر خارجہ تھے۔ اب ان پر جو چیز آئی ہے وہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ وزارت خارجہ نے دونوں ممالک کے مفاد کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے، اور روسی وزارت خارجہ نے علاقائی عالمی استحکام اور سلامتی کے لیے بات چیت کو آگے بڑھانے پر زور دیا ہے۔ روسی وزارت خارجہ سرگئی لاروف نے بلاول بھٹو کو پاکستان کا وزیر خارجہ بننے پر مبارکباد دی ہے، اور ان سے کہا ہے کہ ذرا آئیے نا اب آپ، کیونکہ اب جو ہے آپ کو بتا دوں کہ جو جہاں تک میں نے پڑھا ہے، اور آپ لوگ بھی اہل علم ہیں، کہ یہ جو وزارت خارجہ کی پوسٹ ہے یہاں پر ہوتا یہ ہے، اور جو پرائم منسٹر کی پوسٹ ہے جو پاکستان کی طرف سے میں بات کر رہا ہوں، یہ ایک ایسی پوسٹ ہوتی ہے جب آپ فیس کرتے ہیں پرائم منسٹر ٹو پرائم منسٹر، اور پرائم منسٹر ٹو پریزیڈنٹ، اور یہ جو وزارت خارجہ ہے جب یہ خارجہ امور کے معاملات ہوتے ہیں، تو اس میں ایک بات تو ہوتا ہے کہ آپ کا ملک کتنا مضبوط ہے، ایک تو وہ ہوتا ہے۔ اب اگر ملک مضبوط نہیں ہے پھر آپ کو مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، آپ کی شخصیت کے اندر کرنٹ ہونا بہت ضروری ہے، آپ کی شخصیت میں وزن ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ فیصلے اس ٹائم ہو رہے ہوتے ہیں، یا تو کوئی آپ کو قائل کرے گا یا تو آپ قائل ہو جاؤ گے۔ تو یہاں پر اب سوچئے ذرا، پیوٹن کے سامنے، سرگئی لاروف کے سامنے بلاول بھٹو نے کھڑا ہونا ہے، اور کون کس کو زیر کرے گا، کیونکہ زیر کرنے کی بات ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں آئیے آپ سے بات کرنی ہے، وہ بیٹھیں گے بات کریں گے۔ وہ کہتے ہیں ہم جو ہے دو فرینڈلی نیشنز ہیں، اور ہم نے دونوں کی جو باہمی فائدہ ہے اس کو آگے بڑھانا ہے۔ اب سوال یہ آتا ہے کیا بلاول بھٹو جائیں گے رشیا؟ جائیں گے تو کیا ہوگا، نہیں جائیں گے تو کیا ہوگا، دونوں کی آپ امپلیکیشنز ہیں، ٹھیک ہے، نمبر 1 بات ہو گئی۔ دوسرا، اگر گئے تو امریکہ بولے گا آپ کو، مطلب سمجھ گئے آپ لوگ، اور اگر یہ نہیں گئے تو رشیا بولے گا کہ ہماری بات تو چل رہی تھی، کیا ہوا اس کا۔ یعنی کہ دونوں صورتوں میں آپ بہت بڑا نقصان جو ہے وہ کریں گے اپنی پالیسی کا، وہ نقصان کریں گے پاکستان کا، اور وہ نقصان کریں گے ہماری فارن پالیسی کا، اور وہ نقصان کریں گے ان سودوں کا جو کبھی طے ہوئے تھے۔ اور اس کے اندر جو بلاول بھٹو ہیں، جو انہوں نے پلان کیا تھا کہ اس کا بینیفٹ جو ہے وہ ان کو ہوگا، تعلقات بنتے ہیں وزارت خارجہ کے اندر، آپ چائنا سے بات کرتے ہیں، ایران سے بات کرتے ہیں، امریکہ سے بات کرتے ہیں، رشیا سے بات کرتے ہیں، لیکن وہ جو معاملہ ہوتا ہے، آپ اگر تصویر بھی دیکھ لیں تو سرگئی لاروف جس طریقے سے مسکرا رہے ہیں، دیٹ از ویری ڈینجرس، کیونکہ وہ جس طریقے سے ہوتا ہے نا کہ آپ آئیے نا ذرا ادھر تو آئیے، تو یہ وہ چیز ہو رہی ہے۔ تو بلاول بھٹو ہے، ان کو بہت کچھ اب فیس کرنا ہے، کیونکہ اگر یہ دورہ انہوں نے کر لیا تو اس کے بعد ان کا اگلا دورہ جو ہے وہ لازمی یو ایس کا ہوگا، اور ان کو وہاں پر بھی پھر بلایا جائے گا کہ اب آپ یہاں بھی آ جائیے۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔